अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाजरीन, मार्केट की बात करते हैं। आज भी इट्स थर्ड कंसेक्यूटिव डे जिसमें हम देख रहे हैं कि 45,000 का लेवल इंटेक दिखाई देता है मार्केट के अंदर। इट मींस कि यहाँ पे पॉजिटिविटी प्रिवेल है, इन्वेस्टर्स पार्टिसिपेशन भी है और ये एक जो सपोर्ट लेवल है ये बड़ा ज़बरदस्त दिखाई दे रहा है, जिसका इम्पैक्ट हम देख रहे हैं आने वाले दिनों में भी। यानी कि दो ट्रेडिंग सेशंस होंगे, थर्सडे एंड फ्राइडे, और इसमें भी हम ये देखेंगे कि मार्केट में बुल रन या फिर समहाउ रेंज बाउंड सिचुएशन ही विटनेस की जाएगी। लेकिन मार्केट के लेवल्स को स्ट्रांग रखने की और साथ साथ मार्केट में इन्वेस्टर्स की पार्टिसिपेशन को हम कहेंगे कंटिन्यूस बनाने के लिए ये ज़रूरी है। साथ साथ अगर बात करेंगे, कुछ चीज़ें हैं, कुछ न्यूज़ है जिसका इम्पैक्ट है। करंट अकाउंट सरप्लस दिखाई दे रहा है। दिस इज द कंसेक्यूटिव फोर्थ मंथ जिसमें ये चौथा महीना है जिसके अंदर करंट अकाउंट सरप्लस देखा जा रहा है, जो कि काफ़ी अरसे से देखा जा रहा था। करंट अकाउंट डेफिसिट कहने की आदत पड़ गई थी लोगों को, लेकिन अब करंट अकाउंट सरप्लस देखा जा रहा है, विच इज़ वेरी गुड साइन। वो हमारी इकोनॉमी के लिए ऑन ट्रैक लाने के ऊपर, साथ साथ हम जो बातें कर रहे थे डिफॉल्ट के हवाले से या जो भी बातें हो रही थी, वो तमाम चीज़ें अब बिल्कुल साइड लाइन होते हुए दिखाई दे रही हैं। अब तमाम चीज़ें बिल्कुल ऑन ग्राउंड पॉजिटिविटी पे और ट्रैक पे आते हुए दिखाई दे रही हैं। तो ये आज की डेवलपमेंट है। साथ साथ ये भी बात करेंगे कि IMF के हवाले से कौन कौन सी चीज़ें हैं जो कि हमें SBA के अंदर कंडीशनैलिटीज़ कह लें या रिफॉर्म्स की सूरत में करनी है, वो आज हम डिस्कस करेंगे। फर्स्ट सेगमेंट देखते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करेंगे फिस्कल डिसिप्लिन के हवाले से। फिस्कल डिसिप्लिन ज़रूरी है, IMF की ये कंडीशनैलिटीज़ भी हैं और साथ साथ ये रिफॉर्म्स करना ज़रूरी है। कोई टैक्स एमिनिटीज़ या फिर कोई टैक्स एग्जेम्पशंस नहीं होंगे, ये IMF का कहना है, जो आज हम डिटेल डिस्कशन करेंगे। किस किस चीज़ पे होती थी वो टैक्स एग्जेम्पशंस और अब क्या क्या उसके रिपरकशंस होंगे। और इसके अलावा गवर्नमेंट ने जो टारगेट एग्रीकल्चर और कंस्ट्रक्शन सेक्टर्स के लिए रखे हैं ये बड़े ज़्यादा ल्यूक्रेटिव हैं। ये हमारी इकॉनमी को संभालने के लिए या हमारी इकॉनमी को अलाइन करने के लिए बहुत अच्छे स्टेप्स हैं। ये भी आज हम डिटेल डिस्कशन करेंगे। साथ साथ हमारे पैनलिस्ट से ये भी पूछेंगे कि जो हमारे सिंध इकोनॉमिक जोन है, इसमें इकोनॉमिक ग्रोथ के अंदर कितनी पार्टिसिपेशन है, इसका क्या रोल है और कितना ज़्यादा अब इसके ऊपर काम हो रहा है। और पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के हवाले से बात करेंगे, क्या नंबर्स हैं, आगे के ट्रेंड क्या होंगे। वी हैव वेरी एक्सक्लूसिव पैनल, खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं अब्दुल अजीम उकेली साहब, आप हैं CEO सिंध इकोनॉमिक जोन्स के मैनेजमेंट कमेटी के। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। और हमारे साथ मौजूद हैं जिब्रान सरफराज साहब, अब रिसर्च एनालिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। सो आप दोनों को खुशामदीद। मैं प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करूंगी अजीम साहब आपसे। सर, क्या समझते हैं आप, सबसे पहले तो इकॉनमी के बारे में मैं चाहती हूँ एक आप इंट्रोडक्टरी कमेंट दे लें कि क्या समझते हैं आप इकोनॉमिक कंडीशन, खासकर एक चैलेंजिंग टाइम से बहुत ही अच्छे टाइम के अंदर, अभी भी बहुत सारे चैलेंजेस हैं लेकिन हम वो जो हॉट वाटर डाइव कर रहे थे उससे निकल आए। तो आप क्या समझते हैं कितना ज़्यादा हमने चैलेंजेस भुगते और अब आगे बढ़ रहे हैं, वो स्पीड सही है, उस स्पीड के पेस को बढ़ाने की ज़रूरत है? जी शुक्रिया जी। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आई थैंक यू फॉर इनवाइटिंग। बिल्कुल इकनॉमिक हालात जो मुल्क के रहे हैं स्पेशली इन लास्ट 1.5 ईयर्स, वो काफ़ी चैलेंजिंग रहे हैं, हम सब के सामने हैं। रिसेंटली कुछ पॉजिटिव जो हैं चीज़ें हुई हैं। सबसे बड़ा तो उसमें पॉजिटिव जो हमें अभी माइलस्टोन मिला है, दैट इज़ द डील विद IMF की डील की वजह से जो है काफ़ी चीज़ें जो कि उसके साथ लिंक थी वो होना शुरू हुई हैं। तो अब कुछ इंडिकेशन पॉजिटिविटी की तरफ हम जा रहे हैं। तो वी आर वेरी मच ऑप्टिमिस्टिक कि चीज़ें जो हैं वो अब बेहतरी की तरफ जा रही हैं। उसमें ज़ाहिर है IMF की कुछ टफ कंडीशंस हैं, लेकिन हम लार्जर अगर इंटरेस्ट में देखें मुल्क के, तो कुछ सेक्टर्स ऐसे हैं जो कि अभी टैक्स नेट में नहीं है या उसके हवाले से जो है कुछ अभी वर्किंग करनी है। तो मेरा ख़्याल है कि अगर हम देखें इन लॉन्गर रन, हम काफ़ी मुश्किल हालात हमने देख लिए हैं। आगे मुझे जो है पर्सनली स्पीकिंग ये मेरा ओपिनियन है कि हालात जो है बेहतर ही होंगे एज़ फॉर द इकोनॉमिक इंडिकेटर्स आर कंसर्न्ड। राइट, बहुत ही एक क्विक एनालिसिस दिया है। मैं आपसे पूछना चाहूँगी जिब्रान, आप क्या समझते हैं कि एक इकोनॉमिक कंडीशन और जिस तरीके से मार्केट ने उसको रिएक्ट किया, हमने स्टार्ट में भी देखा, हमने इस ईयर के स्टार्ट में कहें या फिस्कल ईयर जो हमारा प्रीवियस था उसके अंदर देखें चीज़ें, मार्केट एक जगह ऐसा लग रहा था पॉज हो गई है, एक फंसी हुई मार्केट थी। लेकिन अब हम देख रहे हैं मार्केट के नंबर्स, हालांकि मार्केट में आज भी वॉलेटाइल थी और हमने दोनों दिन देखा रेंज बाउंड सिचुएशन थी, लेकिन सपोर्ट लेवल इतना ज़्यादा है कि मार्केट अब एक अच्छा डेली टारगेट पंच कर रही है। कैसे देख रहे हैं आप इसको? देखिए, बहुत बहुत शुक्रिया पहले आपने जो इनवाइट किया।
جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ کافی ٹائم سے جو مارکیٹ ہے وہ والیٹائل تھی. آپ دیکھیں کہ پریویس جو لاسٹ 6 منتھ کا اور 1.5 ایئر کا ریکارڈ دیں تو مارکیٹ چل نہیں رہی تھی. اب یہ جیسے ہی IMF کی ڈیل ہوئی اس کے بعد انویسٹر کو تھوڑا کانفیڈنس آیا, انہوں نے اپنی انویسٹمنٹ جو بھی ہے انویسٹ کیا, پیسہ بھی انویسٹ کیا اور تھوڑا کانفیڈنس میں آیا, کیونکہ IMF کی وجہ سے کافی چیزیں رکی ہوئی تھیں. آپ کا جو جتنی بھی ڈیلز تھیں سب IMF کا ویٹ کرے تھے. ہماری LC کا ڈالر کا مسئلہ ہے, انٹرسٹ ریٹ کا ہے, ملک کی اکانومی کا مسئلہ ہے, ملک ڈیفالٹ ہو جائے گا تو کیا ہوگا, نہیں ہوگا تو کیا ہوگا, تو یہ سب چیز کلیئر کر دی. سینٹیمنٹس بھی پریویل ہوتا ہے. دوسرا یہ تھوڑا سا اس کو ہم دیکھ رہے تھے کہ تھوڑا سا رومرز کے طور پہ پھیلانے کی کوشش بھی کی جا رہی تھی. انویسٹر تھوڑا سا رسکی سمجھ رہا تھا مارکیٹ کو, لیکن اچھا اقدام کیا حکومت دے رہا ہے, درست ہے جو IMF سے ڈیل کی, اور جو ہے جو حکومت نے جو ایک بہت دانشمندانہ فیصلہ کیا جس کی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو ڈالر میں بھی جو ہے تھوڑا سا نیچے آنا شروع ہو چکا ہے, اور جو اس کے ساتھ ساتھ اسٹاک مارکیٹ میں 5000 زائد پوائنٹ کا اضافہ دیکھا گیا. اب مزید جو انٹرسٹ ریٹ ہے, جو بنیادی مسئلہ ہے وہ انٹرسٹ ریٹ کا ہے اور ڈالر کا ہے. جیسے ہی انٹرسٹ ریٹ آپ کا جو ہے اگر نیچے آتا ہے تو ہی پھر بازار میں بلش ٹرینڈ مزید دیکھا جا سکتا ہے. رائٹ. چلیں میں اگین عظیم صاحب سے پوچھنا چاہتی ہوں. عظیم صاحب, آپ سمجھتے ہیں بزنسز کے لیے پرائم منسٹر صاحب کے انیشیٹیوز, یا ہم بات کریں پوری ایک اکانومک ٹیم بن کے سب سامنے آئے اور یہ سیٹ اپ طریقے سے چیلنجز کو بیک ٹو بیک فیس کرتے ہوئے آگے بڑھا, کیا سمجھتے ہیں آپ اب جو انیشیٹیوز لیے جا رہے ہیں, خاص کر اگر ہم تھوڑا سا اکانومک زونز اور ایکسپورٹ پروسیسنگ زونز کے حوالے سے بات کریں, تو یہ ملک کے اندر کتنے ہیں, کیا یہ کافی ہیں ان کی تعداد, اور ان پر جو کام ہو رہا ہے, ان پہ جو فیسیلیٹیشن دی جا رہی ہے وہ کافی ہے؟ دیکھیں ہماری جو سائز آف دی اکانومی ہے, جو پاپولیشن ہے, یا جو ہمارے پاس پوٹینشیل ہے, اس حوالے سے جو اس وقت اکنامک زونس ہیں اس کے 3-4 ورائٹیز ہیں. اس میں ایک تو ہیں اسپیشل اکنامک زونس, اس کا ایک اپنا ٹیکس رجیم ہے, اس میں ایک اپنی گارنٹیز ہیں. اس کے علاوہ جیسے آپ نے فرمایا کہ ایکسپورٹ پروسیسنگ زونس ہیں, ان میں وہ صرف ایکسپورٹ اورینٹیڈ ہیں, وہ کراچی میں جو ہے وہاں آلریڈی ہمارے یہاں موجود ہے. اس کے علاوہ انڈسٹریل زونس ہیں, انڈسٹریل اسٹیٹس ہیں. تو دیر آر اے نمبر آف سچ ارینجمنٹس جو کہ پاکستان میں اس وقت موجود ہیں. جو آج کل جو ٹرینڈ ہے, جو پاکستان میں بھی ہے اور دوسرے ممالک میں بھی ہے, تو زیادہ تر فوکس اسپیشل اکنامک زونس کے اوپر ہے. اور اس کا بنیادی ریزن یہ ہے کہ جو زونس ہیں اس کے اندر جو ہے کچھ گورنمنٹ کی طرف سے گارنٹیز ہیں. جیسے اس میں ایک ٹیکس بینیفٹس ہیں, دو میجر ٹیکس بینیفٹس ہیں. ایک تو 10 ایئر انکم ٹیکس ہالیڈے ہے, دیٹس فار دی ڈیولپر and for all the enterprises within the zone. اس کے اندر 10 year tax holiday, it means کہ it's much more. It's quite significant. جی کچھ ایسے سیکٹرز ہیں نا جہاں 35-40% انکم ٹیکس جو ہے ان کے اوپر لاگو ہوتا ہے, تو وہ اگر زون کے اندر ہوں گے تو that will become an advantage to their industry. ان کی کمرشل وائبلٹی بہتر ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ ایک اور گارنٹی یہ ہے کہ اگر وہ پلانٹ اور مشینری امپورٹ کریں گے تو وہ ڈیوٹی فری ہے. دیر از ایبسولوٹلی نو ٹیکس آن دی امپورٹ آف کیپٹل مشینری اینڈ گڈس آئیں گی. تو یہ جو 2 ٹیکس بینیفٹس ہیں یہ صرف اسپیشل اکنامک زونس کے اندر جو ہیں وہ اویلیبل ہیں فار دی انویسٹرز. پاکستان میں 2012 میں اسپیشل اکنامک زون ایکٹ 12 میں آیا تھا. باقی دنیا کے ممالک میں یہ کچھ پہلے آیا تھا. ہمارے پاس 2012 کے بعد 2015 میں 3 اسپیشل اکنامک زون جو ہیں وہ بنے, اس کے بعد 17 میں بنے. اس وقت تقریباً کوئی پچھلی ایک میٹنگ ہوئی تھی فیڈرل گورنمنٹ کے پاس, کوئی 21 اسپیشل اکنامک زون جو ہے وہ تو ہیں. ریسنٹلی کچھ اور ایڈ بھی ہوئے ہیں. تو وہ سارے اسپیشل اکنامک زونس جو ہیں وہ یہ ساری بینیفٹس جو ہیں وہ آفر کرتے ہیں. تو ٹیکس بینیفٹ از ناٹ دی اونلی بینیفٹ جو اسپیشل اکنامک زون میں ہے. اس کے علاوہ گارنٹی ہے فار دی پروویژن آف یوٹیلیٹیز جو ہیں, بجلی, پانی, گیس ہو گیا, اس کا ایکسیس ہو گیا. تو یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ جو باقی جگہ پہ جو ہے وہ چیلنجز ہیں, لیکن تھوڑا سا گراؤنڈ ریالٹیز بھی ڈفرینٹ ہے. ہمارے جو انڈسٹریلسٹ آتے ہیں وہ الگ شکایت کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ ہمیں یہ نہیں ہے, ہمارے پاس انفراسٹرکچر کی کمی ہے, یا ہمارے پاس کوئی اور پرابلمز ہیں. لیکن سم ہاؤ آپ لوگ دونوں مل کر کوئی ایسا راستہ, کوئی ایسا سگنیفیکنس اس چیز کی تیار کر رہے ہیں جو کہ یقیناً آنے والے دنوں کے لیے بہتر ہوگی. میں تھوڑا سا سندھ کے جو اکانومک زونز ہیں ان کے رول کے حوالے سے پوچھنا چاہتی ہوں. اکانومک جو گروتھ ہے ہمارے پورے پاکستان کی, اس میں کتنا رول ہے انڈیویجولی اگر تھوڑا پروونس آف سندھ کی بات کی جائے؟ دیکھیں پروونس آف سندھ جو ہے وہ نیشنل جو آپ کا پول ہے, جی ڈی پی ہے,
उसमें और जो कलेक्शन यहाँ से होती है वो तो 70+% जो है वो टैक्स कलेक्शन यहीं से ही होती है। इकोनॉमिक जोन्स के हवाले से अगर मैं स्पेसिफ़िकली बात करूँ तो कराची अगेन हैज़ दिस एडवांटेज रीजनली स्पीकिंग। आई एम नॉट जस्ट टॉकिंग अबाउट पाकिस्तान, अगर हम रीजन में भी देखें ना तो कराची हैज़ इट्स ओन लोकेशन एडवांटेजेस कि यहाँ से मिडिल ईस्टर्न मार्केट करीब है, अफ्रीकन मार्केट, यहाँ से सेंट्रल एशियन नेशंस जो हैं वो करीब हैं। तो कराची की जो अपनी एक रीजनल एडवांटेज है उसको देखते हुए यहाँ पे स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स भी हैं, एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन अथॉरिटी का एक वो भी है और इंडस्ट्रियल स्टेट्स यहाँ पे हैं। तो उनका एक बड़ा सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन है टू द नेशनल जो हमारा ग्रोथ है उसमें। हाँ, कहते हैं ना कराची इज अ हब ऑफ इकोनॉमी, तो जी, ये फिर बिल्कुल। इसीलिए दिस इज जी, द हम राइट समझते टर्म। हैं कि ऑब्वियसली हम समझते हैं और फैक्ट भी ये है कि कराची इज़ द फाइनेंशियल कैपिटल ऑफ द कंट्री, तो वहाँ पे काफ़ी कंट्रीब्यूशन। अच्छा, अगेन मैं फिर बात चलती जाएगी। मैं आपसे पूछना चाहूँगी जिब्रान, आप क्या समझते हैं कि इकोनॉमिक फंडामेंटल्स हैं वो हमेशा से स्ट्रांग दिखाई देते हैं? इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की ज़रूरत थी ऑब्वियसली, बट फंडामेंटल्स स्टिल स्ट्रांग है, चाहे हम स्टॉक मार्केट की बात करें, चाहे हमारे मुल्क के नंबर्स की बात करें। आप क्या समझते हैं कि आने वाले दिनों में जो रिफॉर्म्स, कंडीशनैलिटीज़ कह लें, जो IMF की जानिब से रखी गई हैं, ख़ास कर ये SBA अरेंजमेंट के अंदर, स्टैंड बाय अरेंजमेंट के अंदर, ये कितना इंपॉर्टेंट है? और दूसरा, इससे पाकिस्तान के लिए ही अगर टैरिफ्स इंक्रीज़ होते हैं या लाइन लॉसेस को देखा जाता है या जो भी हमारे पास लूप होल्स हैं उनको फिक्स किया जाता है, तो ये कितना इंपॉर्टेंट है इस टाइम, लास्ट टाइम फिक्स करना? देखिए, पाकिस्तान का जो हालात है, जो कंडीशन है इस वक्त, तो एक आम आदमी के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा, लेकिन लॉन्ग टर्म में इसके जो बेनिफिट आना शुरू होंगे, जैसे कि अभी जो इलेक्ट्रिक, गैस और जो प्राइसेस बढ़ाए हैं एज पर IMF जो शेड्यूल टैरिफ के हिसाब से, तो ये एक टेम्प्रेरी, तो एक समझ ले करवा घूट आप समझ सकते हैं, इसको पीना पड़ेगा पब्लिक को, लेकिन इसके लॉन्ग टर्म जो है फिर आपके पॉजिटिव चीज़ें जो है नतीजे आना शुरू हो जाएंगे। तो ये कि हुकूमत की तरफ अच्छा इकदाम है कि मतलब जो अभी हमें फॉलो करना पड़ेगा IMF की जो भी कंडीशंस हैं, क्योंकि इसके अलावा हमारे को ऑप्शन नहीं है। ऑप्शन नहीं है? ऑप्शन नहीं, ऑप्शंस तो ऑब्वियसली, बट इट्स अभी हमने IMF के लिए ही काफ़ी सारी चीज़ें अपनी इट्स अ अलाइन बेटर की हैं। ऑप्शन, मतलब एक इससे बेटर ऑप्शन नहीं है, आई मीन टू से। अच्छा, और अगर हम स्टॉक मार्केट के हवाले से बात करें तो क्या ट्रेंड दिखाई दे रहा है अभी आपको आने नियर टर्म में? देखिए, स्टॉक मार्केट में पोटेंशियल अभी भी है, कुछ स्क्रिप्ट्स में अभी भी बहुत पोटेंशियल है, बहुत डाउनवर्ड है, उसमें अभी भी जो है तेज़ी देख सकते हैं, लेकिन असल में मसला ये कि जो इन्वेस्टर है उनका पॉइंट ऑफ व्यू होता है कि हमें 22%, 23% हमें इंटरेस्ट मिल रहा है, तो हम इससे ज़्यादा फिक्स डिपॉजिट में चले फिक्स जाते हैं, डिपॉजिट में कन्वर्ट हो गए, तो वो चाह रहे हैं कि इससे ज़्यादा रिटर्न मिले तो हम स्टॉक मार्केट में आए, तो वो सेफ एंड सिक्योर जो ज़्यादा फील तो कर हमारी प्राइस अर्निंग मल्टीपल तो पूरे रीजन में बहुत चीप है, बड़ी अट्रैक्टिव चीप है, मार्केट है। बट इसका देखिए ना, आपने थोड़ी सी भी एक अच्छी खबर आई जिस तरह IMF की है, तो आपने देखा 5000 पॉइंट की तेजी देखी गई। अब मजीद जो फ्यूचर में जो इंटरेस्ट रेट अगर कम होता है या डॉलर नीचे आता है, तो मजीद आप देखेंगे तेजी के नए लेवल आप देख सकते हैं मार्केट में। किस तरह का इन्वेस्टर पार्टिसिपेट कर रहा है आजकल की मार्केट में? क्योंकि बाजार इतनी डिस्काउंटेड है, तो मतलब इन्वेस्टर जो कहता है लॉन्ग टर्म के लिए कुछ स्क्रिप्ट ऐसे हैं, मतलब कुछ सेक्टर भी इतने डाउनवर्ड हैं कि मतलब यहाँ से आप लेके जो मतलब कैसा इन्वेस्टर आ रहा है? मतलब इंडिविजुअल आ रहा है या म्यूचुअल्स आ रहे हैं? किस टाइप के इन्वेस्टर्स आ रहे हैं? डिफरेंट काइंड ऑफ इन्वेस्टर आ रहे हैं। आप इंडिविजुअल भी आ रहे हैं, आपकी कॉर्पोरेट भी आ रहे हैं, और साथ साथ जो म्यूचुअल फंड भी बाइंग कर रहा है। राइट, मैं अगेन अजीम साहब से पूछना चाहूँगी। अजीम साहब, मैं इकोनॉमिक जोन्स के हवाले से आपसे फर्दर चीज़ें पूछूंगी, लेकिन सबसे पहले ये बताइए, जो सिंध के अंदर धाबे जी का जो एक्चुअली फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है, इसकी वर्थ कितनी है, इसके कितने ज़्यादा फ्यूचर पॉइंट्स पंच होंगे हमारे पास, और साथ साथ अगर हम बात करें कि इसका CPEC के साथ भी एक रोल है, तो वो हमारे लिए कितना बेनिफिशियरी होगा? जी, धाबेची स्पेशल इकोनॉमिक जोन जो है, इनफैक्ट इस सैटरडे को फॉरेन मिनिस्टर साहब बिलावल भुट्टो साहब ने उसकी ग्राउंड ब्रेकिंग की प्रोजेक्ट के। चीफ मिनिस्टर साहब, पूरी कैबिनेट वहाँ पे मौजूद थी। इसमें हमें फेडरल एंड प्रोविंशियल गवर्नमेंट की बड़ी सपोर्ट रही है हिस्टोरिकली। ये प्रोजेक्ट जो है, दिस इज़ वन ऑफ द टॉप 3 CPEC प्रोजेक्ट्स। 2016 में जो JCC हुई थी, JCC इज़ द हाईएस्ट फोरम ऑफ CPEC, जिसमें दोनों साइड्स पे, यहाँ से प्लानिंग मिनिस्ट्री है, वहाँ से NDRC है। वहाँ पे ये 3 प्रोजेक्ट जो है गवर्नमेंट ऑफ सिंध की तरफ से जब प्रपोज हुए, वन ऑफ देम इज़ धाबेची स्पेशल इकोनॉमिक जोन। उसके बाद बड़ा एक चैलेंजेस हमें रहे, एंड देन 2018 में हमने इसकी बिडिंग करवाई, क्योंकि कंपेटिटिव बिडिंग के थ्रू ही हमने PPP, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप
मोड का ये प्रोजेक्ट है. अगेन दिस इज़ द फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड स्पेशल इकोनॉमिक जोन विच इज़ बीइंग डेवलप्ड अंडर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मोड. ये बहुत अच्छी न्यूज़ है, ये हमारे व्यूअर्स यकीनन इस चीज़ को एंजॉय करेंगे और इससे बेनिफिट भी लेंगे. हाँ, क्योंकि पाकिस्तान में ज़्यादातर जो इंडस्ट्रियल जोन्स, इंडस्ट्रियल स्टेट्स या स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स हैं वो ज़्यादातर पब्लिक सेक्टर ही ने बनाए हैं और वही मैनेज कर रहा है, तो उसमें हमें चैलेंजेस हैं. ये जोन जो है वो गवर्नमेंट जो है जो पीपीपी मोड में जो ये हम डेवलपर लाए हैं, इट अगेन दिस इज़ वन ऑफ पाकिस्तान टॉप कंस्ट्रक्शन कंपनी ZKB जिनका नाम है. उनकी एक अपनी क्रेडिबिलिटी है. दे हैव एग्जीक्यूटेड अ नंबर ऑफ प्रोजेक्ट सक्सेसफुली. अब उनको हमने फाइनल किया है एज पार्ट ऑफ द प्रोसेस. अब हमने ग्राउंड ब्रेकिंग की है. इस जोन का जो टोटल एरिया है वो 1500 एकड़ है. ये हम जो है 2 फेजेस में डेवलप करेंगे, 18 महीने एंड अनदर 18 महीने. उसके कुछ माइलस्टोन्स हैं, इसमें हमारे कंसल्टेंट्स. सो देयर इज़ अ प्रॉपर फ्रेमवर्क इन प्लेस. इसकी जो टोटल कॉस्ट है वो तकरीबन कोई 20 से 22 अरब रुपए है कॉस्ट ऑफ डेवलपमेंट. इसमें जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं अराउंड $5 बिलियन की इन्वेस्टमेंट वी आर एक्सपेक्टिंग, जो कि दिस अगेन वुड मेक द प्रोजेक्ट द लार्जेस्ट पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप प्रोजेक्ट. और ये भी हमारी इकोनॉमी में ऐड ऑन होगा. इन्वेस्टमेंट आउटले के हिसाब से लाख से 1.5 लाख हम यहाँ पे डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट जॉब्स एक्सपेक्ट कर रहे हैं. और इसकी एक्सपेंशन भी फॉरेन मिनिस्टर साहब ने और चीफ मिनिस्टर साहब ने अनाउंस किया है कि हम इसको एक्सपेंड भी करेंगे. एंड अगेन दिस जोन इज़ लोकेटेड इन धाबेची विच इज़ वेरी क्लोज टू पोर्ट कासिम. और इसमें गवर्नमेंट की तरफ से जो बुनियादी चीज़ें होती हैं जो इन्वेस्टर्स को चाहिए होती हैं जो नहीं मिलती, जिसकी वजह से जो है इंडस्ट्री यहाँ से चली गई है. NOCs हैं, उससे पहले बिजली है जो बुनियादी है, गैस है, पानी है, रोड है. हम वो काम कर चुके हैं पिछले 2-2.5 साल से. हम जो लगे हुए हैं विद द हेल्प ऑफ द रेलेवेंट मिनिस्ट्रीज. आई एम श्योर कि जो हमारे इंडस्ट्रियलिस्ट होंगे जो न्यू इंडस्ट्रीज लगाना चाहते हैं उनके लिए बड़ी अट्रैक्टिव ऑफर होगी. बिल्कुल अट्रैक्टिव होगी. प्लग इन प्ले हम प्रोवाइड करेंगे कि वो इन्वेस्टर आएँ और अपनी इंडस्ट्री लगाएं. और आप वन विंडो ऑपरेशन दे रहे हैं. विंडो है, उसमें हर चीज़ हम खुद मैनेज करेंगे और सारा प्राइवेट सेक्टर होगा. तो ऑपरेशनल एक्सीलेंस जो है वी विल डेफिनेटली इंश्योर कि उसकी जो सर्विस डिलीवरी है वो बेहतर हो. और बिजली की वहाँ पे कोई 6.5 बिलियन रुपीस की ग्रिड स्टेशन इज़ अंडर कंस्ट्रक्शन. क्या फॉरेन इन्वेस्टर भी आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं? जी बिल्कुल. एक आपका जो दूसरा पार्ट था सवाल का कि सीपैक से क्या ताल्लुक है, ये सीपैक के अम्ब्रेला सीपैक के रूट पे ये प्रोजेक्ट है. इसमें जो रीलोकेशन होनी है चाइना से इंडस्ट्री की, जो 2-3 साल से 5 साल से हो रही है, काफ़ी चाइना से इंडस्ट्री जो है ना वहाँ से बाहर आ रही हैं ड्यू टू दी फैक्ट कि जी वहाँ पे कॉस्ट जो है लेबर की बढ़ गई है, इलेक्ट्रिसिटी महंगी है. चाइना इज़ फोकसिंग मोर ऑन अ हाई टेक इंडस्ट्री, तो लेबर इंटेंसिव वहाँ से इंडस्ट्री निकल रही है. तो बांग्लादेश, इंडिया, वियतनाम वहाँ जा रही हैं. पाकिस्तान बीइंग अ वेरी क्लोज अलाई एंड अ फ्रेंड ऑफ चाइना, तो वी आर एक्सपेक्टिंग द रीलोकेशन ऑफ इंडस्ट्री फ्रॉम चाइना. तो जो चाइनीज़ इंडस्ट्री यहाँ पे आएंगी उनको वहाँ पे जो है वो ऑफशोर के थ्रू एक फाइनेंसिंग के हवाले से एक सपोर्ट होगी अंडर द सीपैक अम्ब्रेला. तो चाइनीज़ इंडस्ट्रीज़ तो चाइनीज़ इंडस्ट्रीज़ वही होंगी जिनसे हम इंपोर्ट करते हैं. ऐसा तो नहीं कि वो न्यू इंडस्ट्रीज़ आएंगी तो और फर्दर वो बिजनेस जनरेट करें पाकिस्तान के अंदर. ज़रूरी नहीं है कि वो दैट ऑल डिपेंड्स कि हमारे यहाँ देखें पर्पस अगेन 2 हैं. एक तो हम एक्सपोर्ट बढ़ाएं और दूसरा इंपोर्ट को सब्स्टिट्यूट करें. तो ये 2 हमारे जो की ऑब्जेक्टिव हैं. उसमें यह है कि लोकल मैन्युफैक्चरिंग टू सपोर्ट द लोकल डोमेस्टिक मार्केट भी है, प्लस इंपोर्ट सब्स्टिट्यूट भी होगा और एक्सपोर्ट भी तो होगा. क्या आपके पास वो इंडस्ट्रियलिस्ट या वो लोग जो कहते हैं कि हमारे पास जोन्स नहीं है, हमारे पास जो है वो इकोनॉमिक जोन्स की कमी है, तो क्या आप वो आ रहे हैं? क्या उन्होंने अभी इसमें कुछ बुकिंग्स वगैरह स्टार्ट हो गई हैं प्रॉपर्ली? जी बिल्कुल. वो देखें दाबेची का तो इंतज़ार काफ़ी इंडस्ट्रियलिस्ट. कराची में अगेन कराची की एक अपने डायनामिक्स हैं. कराची की रियल स्टेट मार्केट वैल्यू काफ़ी हाई है, तो इस वजह से बिजनेसेस कमर्शियली वायबल इतने होते नहीं, क्योंकि कॉस्ट ऑफ लैंड बड़ा एक मेजर की इंग्रेडिएंट है फॉर एनी इंडस्ट्री. और कराची में इतना बड़ा कोई चंक भी नहीं है कि जहाँ पे तो अगेन फिर मेरा ये दूसरा सवाल होगा कि हमारे पास जितने इंडस्ट्रियल जोन्स होते हैं उनमें प्लॉट पार्क कर दिए जाते हैं, तो कोई ऐसा सिचुएशन यहाँ तो नहीं होगा? नहीं, ये चूँकि हमने एक बड़ा डिटेल इसके ऊपर वर्किंग की है. इस जोन की ख़ास बात यह है कि यहाँ पे एक तो गवर्नमेंट की तरफ से हम उसको देखेंगे, प्लस जो प्राइवेट सेक्टर है उनके साथ जो हमारा अरेंजमेंट है उसमें हमने वी हैव मेड श्योर कि जो भी अलॉटमेंट होगी
اس کا ایک فریم ورک ہے اور وہ ہوگی صرف انڈسٹریل پرپز کے لیے. اٹ ول ناٹ بی فار دی ریئل اسٹیٹ جو پارک کر لیں گے اور ویلیو اپریشیٹ ہوگی. تو کیونکہ ہم ٹائٹل نہیں دے رہے, دیر از اے میکینزم. تو وہ چیز ہم انشور کر چکے ہیں جو کہ ہمیں پتہ ہے کہ انڈسٹری نہیں لگتی اور پھر وہ ریئل اسٹیٹ میں وہ چیز آ جاتی ہے. یہاں پہ 6 مہینے میں انہوں نے کام شروع کرنا ہے, 18 مہینے میں کمپلیٹ کرنا ہے ٹینٹیٹیولی, اور پھر 6 مہینے جب وہ کمیشن کریں گے پھر ان کو جو ہے وہ ٹائٹل جو ہے یہ سب آپ نے کلاس بنائے ہوئے ہیں. یہ سارا ہمارا ایک بڑا ڈیٹیلڈ ایگریمنٹ ہے. کوئی اس کے اوپر ہمارے لیگل کنسلٹنٹ ہیں ہمارے, ویو ڈن اے لاٹ آف ورک اینڈ ڈیو ڈیلیجنس ٹو انشور کہ یہ پروجیکٹ بھی اس نظر نہ ہو جائے جو جنرلی ایک جو ہے نا. نہیں بالکل, ہم دعا گو ہیں کہ یہ پاکستان کی اکانومی کے لیے بہت اچھا ثابت ہو. میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی جبران, آپ کیا سمجھتے ہیں, انڈسٹریز کی بات ہوتی ہے, انڈسٹریلائزیشن کرنی ہے, لیکن جہاں ہم پالیسی ریٹ کو دیکھتے ہیں وہ پالیسی ریٹ بڑا ہائر سائڈ پہ دیکھا جا رہا ہے. ڈبل ڈیجٹ کی تو بات کر رہے تھے, اب وہ لائن اور کراس کر گئی ہے, اب تو وہ بہت زیادہ ہائر سائڈ پہ, وچ از ویری ڈیفیکلٹ کہ آپ کوئی انڈسٹری آگے لگائیں یا پھر انڈسٹری کا بارے میں سوچیں بھی. اور پھر ابھی جو ریسنٹلی اب پالیسی اناؤنسمنٹ ہو رہی ہے ایز پر IMF کنڈیشنلٹی, ڈو یو تھنک دیٹ کہ اب کیا ٹرینڈ چلے گا آگے, کیا ہونے والا ہے؟ دیکھیں ایک تو بہت اچھا اقدام اٹھایا جو آپ بتا رہے ہیں کہ جو دھابے جی والا جو ہے, اس میں جو لوکل انویسٹر اور ساتھ ساتھ انٹرنیشنل انویسٹر کے لیے اپارچونیٹیز ہیں کہ وہ پاکستان میں انویسٹ کریں, اور جو ہے جو امپورٹ کا جو ہمارا پرابلم ہے اس کو ریزالو ہو جائے گا, کیونکہ اس کا کانسٹنٹ مطلب اس کا اپارچونیٹی مل جائے گی دوسری. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھتے ہیں کہ انڈسٹری چلانا آج کل کے دور میں بہت بڑا چیلنجز ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 22% میں کام کرنا, پھر آپ الیکٹرک, گیس, پانی, بجلی, اس کی بھی کاسٹ ہائی ہے, اس کے ساتھ ساتھ انفلیشن کا ریٹ, اور لیبر بھی ہے آپ کی کافی مہنگی ہو چکی ہے. تو انڈسٹری چلانا آج کل بہت بڑا چیلنجز بن گیا ہے, لیکن وقتی طور پہ ہے. مجھے لگتا ہے وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے اس میں ڈکلائن بھی آپ دیکھیں گے, تو پھر جو ہے ہمارا جو ملک ہے وہ بھی گرو کرے گا, اور جو ہمارے جو مسائل ہے, پانی کا مسائل ہے, گیس کے ہیں, الیکٹرک کے ہیں, اور جو دوسرے جو بھی فیکٹرز ہیں جن کی وجہ سے کاسٹ بڑھ رہی ہے, تو وہ بھی انشاءاللہ وہ ڈاؤن سائڈ ہو جائے گی. رائٹ. اور جو نیو پالیسی ٹرینڈ آ رہا ہے اس کے بارے میں آپ نے نہیں بتایا کہ اب وہ کیا دیکھتے ہیں, آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں یہ تو ہمیں ابزارب کرنا پڑے گا, کیونکہ جو 2 یا 4 مہینے 6 مہینے بعد پھر اس کا جو ایفیکٹ ہے وہ پازیٹیو آئے گا. ابھی ٹیمپریری تو ہمیں نیگیٹو اس کا جو ہے ملے گا اثر, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ یہ بہتر ہو جائے گا. جو اس پالیسی اناؤنسمنٹ میں کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ مانیٹری پالیسی کی بات کریں, مانیٹری مجھے لگ رہا ہے کہ انچینج آنا چاہیے, کیونکہ آلریڈی اتنا 22% میرا پرسنل اوپینین ہے, بٹ آئی وش کہ 20 سے ڈاؤن سائز ہو جائے. بٹ کیلکولیشن کیا کہتی ہے, کیٹیگوریکلی آپ کیلکولیٹ کرتے ہیں, فیکٹس اینڈ فگر سے لگ رہا ہے کہ 1 سے 1.5% مزید بڑھ سکتا ہے, لیکن یہ مائی وش کہ یہ انچینج بڑھ سکتا ہے. جی اوکے, تو آپ ہی چلیں, ہم اس چیز کے اوپر زیادہ ڈسکشن نہیں کریں گے, لیکن تھوڑا سا فیکٹس اینڈ فگر سے مجھے ایسا لگتا ہے کہ انچینج رہے گا یا پھر جو ہے وہ کم ہو سکتا ہے نمبر. سو لیٹس سی آگے کیا ہوتا ہے, یہ ہم پھر اسی کے بعد ہی ڈیسائیڈ کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ کیا امپیکٹ لے گی مارکیٹ, کیا امپیکٹ لے گی اس سے؟ مارکیٹ آف کورس اگر بڑھتا ہے تو پھر نیگیٹو امپیکٹ لے گی. اس کے ساتھ ساتھ پھر کہ جو بینک سیکٹر ہے یا دوسرے سیکٹر ہیں جو انویسٹمنٹ سیکٹر ہے جن میں ریٹرن کے حساب سے کام ہوتا ہے, تو وہ زیادہ جو ہے وہ گرو کریں گے. باقی جو بوروئنگ پہ کام کرتی ہے ان پہ جو ہے نیگیٹو افیکٹ آئے گا. رائٹ. پالیسی ریٹ تو زیادہ ہو رہا ہے. عظیم صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کیسے انڈسٹریز وائبل ہوں گی؟ اور ساتھ ساتھ تھوڑا سا یہ بھی دیکھیں کہ آپ کچھ سیکٹرز ایسے ہیں جو زیادہ ان کی ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ ان کو سیکٹورل وے میں لے کے چلا جائے, تو کیا کچھ ایسا بھی آگے چل کے کوئی فیوچر میں ایسے پلانز ہو کہ سیکٹورل آپ زونز بنا دیں جس میں ان کے لیے R&D کرنا, ان کے لیے آگے ویلیو ایڈٹ کرنا کسی بھی چیز میں آسان ہو جائے؟ کیونکہ آپ ایک چیز یہاں ہے, دوسری چیز آپ کی ویسٹ میں, پھر تیسری چیز ایسٹ میں, بڑا ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے ان چیزوں کو لے کے چلنا. جی بالکل, ہمارے جو اسپیشل اکنامک زون ایکٹ میں تو یہ چیز ہے انویسج ہوئی بھی ہے کہ دی پروجیکٹ کین بی سیکٹر اسپیسیفک SEZ بھی بن سکتا ہے, اچھا, ریجنل اسپیسیفک بھی بن سکتا ہے, کنٹری اسپیسیفک بھی بن سکتا ہے. تو یہ تو سارے جو ہے ڈیولپمنٹ ماڈلس موجود ہیں. دھابیچی میں بھی ہم نے جو ہیں یہ سارے سیکٹرز جو زیادہ تر ہم نے فیزیبلٹی کے آؤٹ کم میں جو آئے تھے, تو وی ہیو دوز سیکٹرز جو یہاں پہ زیادہ وی آر ایکسپیکٹنگ کہ جی یہاں پہ انڈسٹری, آٹو موبائل ہے, الیکٹرانکس ہے, کنزیومر کے IT کا جو ہے, اس کے علاوہ رینیوبل کے جو ہیں, اس طرح کے پروجیکٹس جو ہیں وہ وی آر ایکسپیکٹنگ کہ یہاں پہ آئیں گے. اسٹیل اور اس کے ریلیٹڈ جو ہے وہ جہاں پہ ڈیمانڈ بڑی ہے اور سپلائی کم ہے, تو یہ ساری چیزیں تو وی آر ایکسپیکٹنگ کہ جی یہ سیکٹرز تو یہ ملٹی سیکٹورل ہے دس دھابیچی SEZ, لیکن دیر از اے سیکٹر اسپیسیفک. اور ہمارا پروجیکٹ ہے وچ از اے ماربل سٹی پروجیکٹ, وہ بالکل سیکٹر اسپیسیفک ہے, وہ بھی ہم کراچی میں وی آر ورکنگ آن اٹ.
وہ بھی پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا پروجیکٹ ہے, وہ 300 ایکڑ کے اوپر ہے. تو اس سے وی آر ایکسپیکٹنگ ٹو اسٹرینتھن دیٹ سیکٹر, کیونکہ اس کا ایکسپورٹ بڑا کم ہے. وی ڈو ناٹ ہیو پلیٹفارم فار ویلیو ایڈیشن اینڈ پروسیسنگ. وہ ڈائریکٹ را آپ وہ ہم ابھی ایکسپورٹ ہو جاتا ہے. بلاکس میں ایکسپورٹ ہو جاتا ہے, تو وہاں پہ وی آر ایمنگ ٹو پرووائڈ اے پلیٹفارم کہ اس کو پروسیس کریں, اس کی کوئی بائی It is پروڈکٹس only بنائیں. planned in Karachi or somewhere else you are planning? سندھ گورنمنٹ نے جو یہ کر رہی ہے, ہم کراچی میں وی آر ڈیولپنگ دیٹ زون, لیکن کے پی میں ایک پروجیکٹ ہے, وہاں پہ وہ کام کچھ کر رہے ہیں. لیکن دی سارٹ آف اے ویلیو ایڈیشن پلیٹفارم جو ہم چاہ رہے ہیں, جو دنیا میں اور ملکوں میں بھی ہے, یو اے ای میں ہے, گلف کنٹری میں ہے, چائنا میں ہے, اس طرح کا پروجیکٹ نہیں ہے. تو وی آر ایٹ اے ویری ایڈوانس اسٹیج کے وہ پروجیکٹ بھی ہم جلدی لا رہے ہیں. تو دھابچی میں یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ہمارے پاس موجود ہیں. پالیسی ریٹ کا بہت بڑا عمل دخل ہے جی, کیونکہ بزنسز اف ناٹ کمرشلی وائبل تو وہ بڑا آبویسلی چیلنجنگ ہو جاتا ہے. اور 22% کائبور اس وقت چل رہا ہے. اینڈ اگین میرے بھائی نے یہاں پہ کہا کہ شاید بڑھے یا ایون ان چینج بھی رہے. That again is one of the challenges. بلکہ اگر تھوڑا سا جب 25 بپس کا اگر کہا جا رہا ہے, اگر وہ تھوڑا سا کم کر دیا جائے تو یہ